बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हनमानसा शहज़ादी। ज़ाहिद पब्लिशर्स में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात 7वीं पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक नंबर 13 राशिद मनहास शहीद पढ़ेंगे। हासिलात ताल्लुम। इस सबक की तकमील के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो कहानी और वाक़या और ड्रामा सुनकर सवालात के ज़ुबानी जवाब दे सकें, अपने ख़यालात, एहसासात और मालूमात को पुरतमाद अंदाज में बयान कर सकें, तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें, नसर सुनकर पढ़कर खुलासा तहरीर कर सकें, मुकालमा नवीसी कर सकें, मुख्तलिफ़ समी ज़राए कहानी और ड्रामा की निशानदेही कर सकें, मुख्तलिफ़ माशरती किरदारों के मुस्बत और मनफी पहलुओं में राय दे सकें, जुमले साज़ी बना सकें, कहानी में ज़रबुल मिसल और मुहावरात का इम्तिज़ाज करते हुए इसमें दुरुस्त इस्तेमाल कर सकें, इस्तिलाहात की पहचान कर सकें, तशबीह और इस्तारा में इम्तियाज़ कर सकें। सोचें और बताएं। राशिद मनहास शहीद के अलावा निशान हैदर पाने वाले दीगर शहदा के नाम बताएं। मज़ीद जानें। निशान हैदर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फ़ौजी एज़ाज़ है। ये एज़ाज़ शेर खुदा हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के नाम से मंसूब है। निशान हैदर उन शहदा को दिया जाता है जिन्होंने वतन की खातिर गैर मामूली कारनामे सर अंजाम दिए हों। राशिद मनहास निशान हैदर पाने वाले चौथे शहीद हैं। ख़ास अल्फाज: मतलूब, गनीमत, बचपन, इजाज़त, तरबियत, मिल्लत। शहादत है मतलूब व मकसूद मोमन, ना माले गनीमत ना किश्वर कुशाई। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। राशिद मनहास को बचपन ही से जहाज़ बेहद पसंद थे। आपके पसंदीदा खेलों और तस्वीरों में जहाज़ को अव्वलियत हासिल होती है। दौरान खेल भी आप जहाज़ की आवाज़ सुनकर रुक जाते। एक दिन सब बहन भाई झूला झूल रहे थे। राशिद झूले पर पेट के बल लेट गए और बाजू फैलाकर ज़ोर ज़ोर से कहने लगे, देखें मैं हवाई जहाज़ बन गया हूँ। बचपन ही से जहाज़ के मॉडल और मशीन्स ने आपको हद दर्जा दिलचस्पी रही। कागज़ और तिनकों की मदद से जहाज़ बनाकर उड़ाना भी आपका पसंदीदा खेल था। आप अपनी जेब खर्च हिस्सा लड़ाका तैयारों के मॉडल ख़रीदने और खिलौने ख़रीदने में खर्च करते। इसके अलावा बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पसंदीदा खेल क्रिकेट से भी आपको दिलचस्पी थी। आपका मुतालिया भी बहुत अच्छा था। राशिद के वालिद आपको इंजीनियर बनाना चाहते थे, मगर राशिद ने अपनी वालिदा की इजाज़त से पाकिस्तान पाक फ़िज़ाइया के इंटरव्यू दे दिया। फिर वालिद ने भी अपनी ख्वाहिश के मुताबिक आपको फ़ौज जाने की इजाज़त दे दी। इजाज़त मिलते ही राशिद 1968 में पाक फ़िज़ाइया में शामिल हुए और तरबियत के लिए कोहार चले गए। उस्ताज़ा की राय थी कि राशिद गैर मामूली ज़हीन है, काम की लगन और आगे बढ़ने की सलाहियत भी गैर मामूली है। बेहतरीन कारकर्दगी की बिना पर आपको आला तरबियत की ग़र्ज़ से रसापुर भेजा गया। जून 1980 में पेशावर यूनिवर्सिटी से BSc का इम्तिहान पास किया। इसके अलावा साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स, इल्म मौसमियात और परवाज़ से मुतल्लिक़ तमाम अलूम हासिल किए। 15 अगस्त 1981 को आपने तालीम मुकम्मल हो गई और आप पायलट ऑफ़िसर बन गए। अगस्त 1981 में आप पायलट ऑफ़िसर बनने के बाद खुशी खुशी अपने घर आए। अपनी तीनों बहनों राना, अंजुम और राहत को अपने मुस्तक़बिल के अज़म से आगाह किया। अम्मी जान ने दुआएं दी। फिर घर से रुखसत होते हुए सबको खुदा हाफ़िज़ कहा। 20 अगस्त बरोज़े जुमा राशिद की पहली तन्हा परवाज़ सोलो फ़्लाइट थी। आज आप बेहद मसरूर और पुरअज़म दिखाई दे रहे थे। राशिद को कंट्रोल टावर से पहली क्लियरेंस मिली। आपने जहाज़ को रनवे पर चलाना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता जहाज़ की रफ़्तार बढ़ती गई। अभी जहाज़ रनवे पर ही था कि इंस्ट्रक्टर
فلائٹ لیفٹیننٹ مطیع الرحمان ٹریکر کے نزدیک پہنچ گئے اور اس نے جلدی سے اپنی کار سے اتر کر راشد کو خطرے کا سگنل دیا۔ راشد سمجھ گیا کہ شاید طیارے میں کوئی فنی خرابی پیدا ہو گئی ہے، اس لیے آپ رک گئے۔ مطیع الرحمان نے جہاز رکتے ہی جست لگائی اور کاک پیٹ میں داخل ہو کر پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ وہ وردی کے بغیر تھے۔ ایک لمحے کے لیے راشد حیران ہوئے، مگر دوسرے ہی لمحے انسٹرکٹر کے خطرناک ارادوں سے آگاہ ہو گئے۔ اس غدار وطن نے طیارے میں بیٹھ کر ہی وائرلیس پر اپنے 2 ساتھیوں کو پیغام دیا جو جودھپور جا رہے تھے: تم میرے بیوی بچوں کے ساتھ ہندوستان ہائی کمیشن کے تحفظ حاصل کرو۔ اب راشد پر پوری صورتحال واضح ہو چکی تھی، مگر آپ نے کچھ کرنے سے پہلے ہی غدار نے دوہرے کنٹرول کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پرواز شروع کر دی اور جہاز کا رخ بھارت کی طرف موڑ دیا۔ راشد نے فوراً ماڑی پور، کراچی کے کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا اور پیغام دیا: مجھے اغوا کیا جا رہا ہے، تو مطیع الرحمان کے ساتھیوں کو ہندوستان ہائی کمیشن میں پناہ نہ لینے دو۔ یہ پیغام سنتے ہی ساتھیوں نے راشد کو ہدایت دی کہ جہاز کو اغوا نہ ہونے دیا جائے۔ غدار مطیع الرحمان نے راشد کو بے ہوش کرنے کی بہت کوشش کی، مگر آپ نے اپنے حواس بحال رکھے۔ مطیع الرحمان نہایت ماہر اور تجربہ کار پائلٹ تھا اور وطن کے چند اہم دستاویزات بھارت لے جانا چاہتا تھا۔ یہی فیصلے کا وقت تھا کہ راشد نے فیصلہ کر لیا: ہم ابد تک زندہ نہیں رہ سکتے اور موت ایک بار آنی ہے، مگر پھر کیوں نہ آج ہی زندگی ہم پر، ملت وطن پر نچھاور کر لی جائے، اور کرنا تو آسان ہے۔ آپ اب انسٹرکٹر سے تھما ہو گئے اور پرواز نیچے کرنا چاہ رہا تھا کیونکہ اس کے پاس گیس ماسک نہیں تھا، مگر راشد طیارہ بلند پر لے جانا چاہتے تھے، مگر اسے چالاک شخص نے ایسا ہونے نہ دیا۔ بدقسمتی سے کنٹرول ٹاور میں بھی رابطہ ٹوٹ گیا، مگر راشد کے عزائم اور حوصلہ مزید بلند ہو گیا اور آپ نے پوری قوت سے وہ آلہ دبا دیا جو جہاز کو نیچے گرا دیتا ہے۔ اب جہاز ہولناک رفتار سے زمین کی طرف آنے لگا۔ غدار کو موت نظر آنے لگی۔ وہ گھبرا گیا اور طیارے کو اوپر لے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ راشد اپنا مشن پورا کر چکے تھے۔ آپ کو اپنے ارد گرد یہ آوازیں سنائی دیتی تھیں: اے راہ حق کے شہیدو، وفا کی تصویرو، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ راشد منہاس کو نشان حیدر دینے کا اعلان اس وقت کے صدر جنرل یحییٰ خان نے کیا۔ راشد منہاس کی شہادت پر آپ کے والد عبدالماجد منہاس نے کہا: اگرچہ بیٹے کی وفات کا دکھ کبھی ختم نہ ہونے والا ہے، مگر مجھے اس بات کا فخر ہے کہ اس نے ایک نیک مقصد اور ملک و قوم کے وقار کے لیے اپنی جان قربان کی۔ 17 فروری 1951 میں کراچی میں پیدا ہونے والے راشد منہاس نے 20 اگست 1971 کو صرف 20 سال کی عمر میں جام شہادت نوش فرمایا۔ آپ کو اس عظیم خدمت پر وطن عزیز کا سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر دیا گیا۔ راشد منہاس شہید نشان حیدر پانے والوں میں سے سب سے کم عمر شہید تھے۔ قوم کو اپنے ایسے جواں ہمت بہادر سپاہیوں پر ہمیشہ ناز رہے گا۔ ٹھہریں اور بتائیں، راشد منہاس کو نشان حیدر دینے کا اعلان کس نے کیا؟